अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली हैदर है और आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पाकिस्तान। नाज़रीन, क्या मुख्तलिफ बयानियों में उलझी और मुख्तलिफ महाजों पर बरसरे पैकार जख्म खोरदा तहरीक इंसाफ एक बार फिर एहतजाज की राहों पर गामजन होकर अपने वर्कर्स को एक बार फिर इम्तिहान में डाल रही है। क्या एक बार फिर क़यादत वर्क फ्रॉम होम पर रहेगी और कारकुनान कानून नाफिज करने वाले इदारों से उलझते रहेंगे? अभी हालिया गिरफ्तारियों के बाद वर्कर्स जेलों में बंद हैं। अभी आंसू गैस के शहरों से उठने वाला धुआं नहीं थमा है, लेकिन पीटीआई फिर से हुकूमत से टकराने के लिए टी चौक में उतरने की तैयारियों में जुट गई हुई। ऐसे वक्त में जब चीन और रूस के वज़ीर आज़म समेत मुतअद्दिद ममालिक के सरबराहान, भारतीय वज़ीर खारजा समेत कई ममालिक के वज़ीर खारजा और वफूद शहर इक़्तिदार में शंघाई ताउन तंजीम के इजलास में मौजूद होंगे। एक सूबे का वज़ीर आला अपने लाओ लश्कर समेत इस्लामाबाद में एहतजाज के लिए दस्तक दे रहा है, लेकिन अब की बार रियासत ने बवांगे दोहल ऐलान कर दिया है कि वो ऐसी एससीओ कॉन्फ्रेंस के इनकाद के लिए और इसकी राह में हायल रुकावटों को दूर करने के लिए अपनी पूरी ताकत का इस्तेमाल करेगी। वज़ीर दिफा ख्वाजा असद के मुताबिक अब हकीकी एब्सोल्युटली नॉट होगा, जबकि तलाल चौधरी भी भरपूर ताकत के इस्तेमाल का इशारा दे रहे हैं। फिर वही लाठी चार्ज, आंसू गैस, ग्रेनेड, हुकूमती मशीनरी के इल्जामात का सहरा गंडापुर के सर बांधा जा रहा होगा। अब की बार फिर वर्कर्स तनहा आंसू गैस की शेलिंग बर्दाश्त है, लाठी चार्ज का सामना करेंगे, कंटेनर्स और रुकावटें उबूर कर रहे होंगे और गंडापुर फिर गायब होकर सबको तनहा छोड़कर असम्बली से बरामद हो जाएंगे। सवाल यह है कि क्या इस बार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर एहतजाज के लिए निकलेगा? क्या वर्कर्स पार्टी क़यादत से पर एतबार करेंगे जो बीच चौराहे में आंसू गैस के शेल्स के सामने इन्हें तनहा छोड़कर खुद अपनी गली से निकल जाते? सिर्फ कारकुनान ही नहीं बल्कि पीटीआई क़यादत के अंदर से भी पॉलिसियों पर आवाजें उठना शुरू हो चुकी हैं। आज भी न्यूज ने खबर दी, इसमें दावा किया गया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर क़यादत ने एहतजाजी हिकमत अमली की मुखालिफत कर दी है। खबर के मुताबिक सियासी कमेटी के अहम इजलास में पार्टी चेयरमैन बैरिस्टर गौहर, बैरिस्टर सैफ और वजीर आला अली अमीन गंडापुर ने टी चौक एहतजाज करने की मुखालिफत की है, जबकि हमाद अजहर, सलमान अकरम राजा और खालिद खुर्शीद समेत दीगर क़यादत टी चौक एहतजाज के लिए इसरार करते रहे। रात गए सियासी कमेटी के इजलास में वजीर आला अली अमीन गंडापुर की सलमान अकरम राजा और दीगर सियासी क़यादत के सामने तलखी भी हुई। वजीर आला ने मौक़िफ़ अपनाया कि इमरान खान की सेहत से मुतालिक अडयाला जेल से पता करवाया है और उनके बारे में पाए जाने वाले खदशात दुरुस्त नहीं है। वजीर आला अली अमीन गंडापुर टी चौक पर एहतजाज की मुखालफत करते हुए उन्होंने कहा कि पार्टी के पास फंड्स की कमी है। एहतजाज के लिए ट्रांसपोर्ट, लॉजिस्टिक्स और दीगर मद में अब तक 75 करोड़ रुपए लग चुके। सहाफी जुबैर अली खान ने दावा किया कि एहतजाज मौखर करने के हवाले से पंजाब के सदर हमाद अजहर और वजीर आला अली अमीन गंडापुर के दरमियान सख्त जुमलों का तबादला भी हुआ। हमाद अजहर ने कहा कि इमरान खान से मुलाकात करवा दी जाए तो एहतजाज मौखर कर दिया जाएगा। आपके तो मोहसिन नकवी के साथ बड़े राबते हैं, इनसे मुलाकात के लिए दरख्वास्त कर दे। वजीर आला पर सियासी कमेटी इजलास के दौरान इमरान खान से मुलाकात के लिए दीगर अराकीन ने भी शदीद दबाव डाला, जबकि टी चौक के एहतजाज से मुतालिक चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर से कोर कमेटी का इजलास बुलाने का मुतालबा किया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कोर कमेटी का इजलास इतवार को जो है वो तलब किया गया है। उधर रहनुमा तहरीक इंसाफ आतिफ खान ने कहा है कि इस वक्त पार्टी में हर कोई दूसरे पर डबल गेम का शक करता है। अडयाला में मुलाकात करने वाले वो बातें करते हैं जिनकी जरूरत नहीं, जबकि अली मोहम्मद खान ने एससीओ कॉन्फ्रेंस के मौका पर एहतजाज की मुखालिफत कर। सवाल ये है कि शंघाई ताउन तंजीम के इजलास के दिन टी चौक पर एहतजाज से तहरीक इंसाफ क्या हासिल करना चाहती है? गैर मुल्की आला सतही वफूद और मीडिया की मौजूदगी में इस्लामाबाद में एहतजाजी मुजाहरे की वजूहात क्या है? सवाल तो ये भी है कि क्या माजी के एहतजाजों को मद्देनजर रखते हुए अब की बार कारकुनान एहतजाज के लिए निकलेंगे? क़यादत कारकुनान को निकालने के लिए क्या जतन करेगी? गुज़िश्ता चंद रोज से पीटीआई बानी चेयरमैन की सेहत के हवाले से खदशात का इजहार कर रही है। साथ ही ये दावे किए जा रहे हैं कि इन्हें कैद तन्हाई में रखकर इन पर तशद्दुद किया जा रहा है। यही नहीं बल्कि जहर देने के इल्जामात के साथ साथ दावे किए जा रहे हैं कि मिस्र मॉडल अपनाते हुए बानी तहरीक इंसाफ को मोहम्मद मुर्सी की तरह निशाना बनाया जा सकता है।
سوال یہ ہے کہ ایک جانب تحریک انصاف احتجاج جبکہ ریاست کا بھی آئینی ہاتھوں سے نمٹنے کا اعلان، ایسے میں پی ٹی آئی اپنے کارکنان کو کیسے موٹیویٹ کرے؟ بات کریں گے اس حوالے سے ناظرین، ہمیں جوائن کیا ہے پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما جناب شعیب شاہین صاحب نے۔ شعیب صاحب بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا۔ شعیب صاحب یہ بتائیے، ایک دفعہ پھر پی ٹی آئی کی قیادت احتجاج کرنا چاہتی ہے، احتجاج کی راہوں پہ گامزن رہنا چاہتی ہے، بٹ یہاں دو فیکٹرز بہت امپورٹنٹ ہیں۔ ایک تو خبریں آ رہی ہیں کہ احتجاج کو لے کر کے قیادت میں ایک اختلاف پایا جاتا ہے، اختلاف بھی اس حد تک کہ وہ چاہتے ہی نہیں ہے کہ احتجاج ہو، کیونکہ یہ بھی رائے ہے کہ بار بار اگر احتجاج کیا جائے گا تو آپ اپنے کارکن کو، اپنے ورکر کو ایگزاسٹ کریں گے، اور اس کی وجہ ایک خاص یہ ہے کہ جو قیادت ہے وہ ورک فرام ہوم پہ بلیو کرتی ہے، وہ نظر نہیں آتی ہے فیلڈ میں، کارکنوں کو نکالا جاتا ہے پر ایک ٹائم کے بعد ان کو بے آسرا چھوڑ دیا جاتا ہے، جیسے علی امین گنڈا پور صاحب وہ منزل کے قریب جا کے اچانک اکثر کہیں نہ کہیں غائب ہو جاتے ہیں۔ تو کیا اب کی بار کا احتجاج کچھ مختلف ہونے جا رہا ہے سر؟ دیکھیں، پہلا تو یہ کاز آف احتجاج بھی ذرا لوگوں کے ذہن میں آ جائے۔ ہم نے یہ کنڈیشنل احتجاج کی کال دی ہے۔ اب اس وقت سچویشن یہ ہے کہ ہمیں عمران خان صاحب کے بارے میں کوئی خبریں اچھی نہیں آ رہی، اور پچھلے 2 ہفتوں سے ان سے ملاقاتوں پہ پابندی لگا رکھی گئی ہے، اور ان کا میڈیکل ایشو بھی ہے۔ تو اس حوالے سے ہم نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی پٹیشن فائل کی، اور آخر میں ہم نے صرف اتنی گزارش کی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلوں کے باوجود، جیل مینول اور رولز کے باوجود، اس سب کچھ کے باوجود، اور لیگل فرٹرنٹی کے لوگوں کو، وکلاء کو، کسی کو بھی نہیں ملنے کی اجازت، لیکن ہم نے کہا کہ ان کی ایک بہن کو اور ایک ڈاکٹر کو ملنے کی اجازت دی جائے، تاکہ ہم کم سے کم ان کی صحت کے بارے میں معلوم کر سکیں، ان کی لائف کے بارے میں معلوم کر سکیں، اور یہ ہمارا جینوئن مطالبہ ہے، اور اس سے زیادہ ہم کچھ نہیں مانگ رہے۔ اس کے باوجود بھی ہمیں وہ ریفیوز کر دیا گیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی ہماری پٹیشن انٹرٹین نہیں کی، اور گورنمنٹ آف پاکستان جو کٹپتلیوں پہ مشتمل ہے، اور اس کے ساتھ جو ریلیٹڈ لوگ ہیں، جو پنجاب گورنمنٹ ہے اور جو جالا جیل کے سپرنٹینڈنٹ ہے، وہ سارے کے سارے ملی بھگت کر کے ان کو ملنے نہیں دینے جا رہے، اور اس سے جو تشویش پیدا ہوئی ہے، تو ہمارے پاس کوئی اور آپشن باقی نہیں ہے کہ ہم احتجاج میں جائیں، اور احتجاج جو کہ ہم نے کال دے دی ہے، اگر تو دیکھیں نا، انہوں نے ملاقات کرا دی تو پھر ختم ہوگا، ہم کال آف کر دیں گے، اور اگر نہیں ہوگا تو ساری لیڈرشپ بھی ہوگی، اور انشاءاللہ تعالیٰ ورکرز بھی ہوں گے، اور جو انہوں نے ماضی قریب میں بھی جس طرح انہوں نے تیاریاں کی تھی، تو ایسے لگتا تھا جیسے جنگ کی حالت ہو، کوئی فارن ملک خدا نہ خواستہ اس پہ حملہ آور ہو۔ بات یہ ہے کہ ایک پیسفل پروٹیسٹ تھا، جو کہ فنڈامنٹل رائٹ ہے کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کا، اگر وہ کرنا چاہتے ہیں تو ان لوگوں نے جس طرح 3 دن کے لیے موبائل انٹرنیٹ سروسز بند کی، موٹر وے کھود دی، خندقیں کھود دی، پورا رینجرز 245 لگا دیا، اسلام آباد پولیس، پنجاب پولیس، سندھ پولیس، پتہ نہیں کرنا کیا چاہ رہے تھے، 2000 سے زائد لوگوں کو گرفتار کر لیا۔ جو کچھ انہوں نے کیا ہے پہلے یا بعد میں، یہ فسطائیت اور یزیدیت کی بدترین مثال ہے۔ جہاں تک گنڈا پور کا تعلق ہے، دیکھیں گنڈا پور صاحب عمران خان کے بعد دوسرا بڑا لیڈر ہے جو اس تمام تر یزیدیت، فسطائیت اور رکاوٹوں کے باوجود وہاں یہاں ڈی چوک پہنچا۔ کہ پارٹی میں اختلاف بھی پایا جاتا ہے، کور کمیٹی کے اجلاس میں بھی اختلاف تھا۔ سر اختلاف کس بات کو لے کر کے ہے؟ کیا آپ کے جماعت کے کور کمیٹی کے کچھ لوگ نہیں چاہتے کہ احتجاج کریں، یا کوئی اور اپروچ رکھنا چاہتے ہیں وہ؟ دیکھیں، احتجاج کے حوالے سے جو فیصلہ فائنلی اور حتمی ہو جاتا ہے تو پھر اختلاف نہیں ہوتا، یا تفریق اس پہ نہیں ہوتی۔ اختلاف رائے ہو سکتا ہے کسی پالیسی ڈیسیژنز کے اوپر، اگر ایک دوست کی رائے ایک ہے، دوسرے کی رائے وہ دوسری ہے، تو پھر جو میجورٹی ویو کا فیصلہ آتا ہے دیٹ از دی فائنل۔ تو لہٰذا میں نہیں سمجھتا کہ اس کو آپ اختلاف کہیں گے۔ یہ اختلاف رائے کسی پازیٹیو رزلٹ کے لیے ہوتا ہے۔ جب آپ ایک میٹنگ کرتے ہیں تو 10 قسم کی تجاویز آیا کرتی ہیں، ان 10 میں سے جس پہ پھر فائنلی ایگری ہو جاتے ہیں، دیٹ از دی فائنل ڈیسیژن۔ تو لہٰذا جب کبھی کسی بھی پولیٹیکل کمیٹی کی ہو، یا کسی گروپ کی ہو، یا کسی بھی جگہ کی ہو، تو جب ڈسکشن ہوتی ہے تو وہ اختلاف، اس کو اختلاف رائے کہہ سکتے ہیں۔ ہر ایک کسی کا ایک پالیسی کے حوالے سے اپنی اپنی آراء ہو سکتی ہیں اپنا گول اچیو کرنے کے لیے، وہ اس کو انڈر ڈسکشن لایا جاتا ہے، تو پھر جب فائنل حتمی نتیجہ سامنے آتا ہے تو دیٹ از ٹریٹڈ ایز اے فائنل ڈیسیژن۔ دیکھیں شعیب صاحب، ٹھیک ہے، آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی ملاقات کروائی جائے، خان صاحب کی رہائی آپ کا بیسکلی اصل مقصد وہ ہے، لیکن ملاقات نہیں کروائی جاتی ہے یا باقی معاملات نہیں ہوتے، آپ کا پہلے ہی 1000 سے زائد آپ کا ورکر سر گرفتار ہے۔ ہر دفعہ آپ احتجاج کرتے ہیں، یو اینڈ اپ گیٹنگ اریسٹڈ لائک آپ کا ورکر،
लीडरशिप के बारे में तासुर, मैं दोबारा रिपीट करूंगा वो वर्ड्स, वो पाया जाता है कि वो वर्क फ्रॉम होम करना चाहते हैं। अली अमीन गंडापुर साहब के किरदार के इस पूरे फियास्को में उनके किरदार को लेकर के सवालात हैं जिनका अभी तक किसी ने, पीटीआई के किसी शख्स ने तसल्ली बख्श जवाब नहीं दिया कि उनको क्या हो जाता है ऑल ऑफ अ सडन, वो अच्छा खासा मंजिल की तरफ जा रहे होते हैं। ऐसे में सर वर्कर को इतना देर तक चार्ज रखना कि कोई मकसद समझ नहीं आ रहा, कोई गोल पोस्ट नहीं है, लेकिन आप चाहते हैं कि आपका वर्कर जो है वो मार भी खाए, वो सड़क पर भी रहे, ये कैसे पॉसिबल होगा सर? देखिए, पहली बात तो ये है कि हम सब वर्कर हैं, लीडर हमारा एक ही है, वो इमरान खान। आपने देखा पुरअमन तरीन हमने जलसा किया इस्लामाबाद का, हम होस्ट थे। मैंने 6 फैसले लिए हाई कोर्ट के आर्डर से करा के, फिर डीसी के इजाज़तनामे से हमने वो जलसा किया। उसके नतीजे में क्या हुआ, मेरे समेत पूरी लीडरशिप के ऊपर दहशतगर्दी के पर्चे हुए, मैं खुद 7 दिन जेल में रह कर आया। इन कठपुतलियों के पास कोई जवाज़ नहीं है कि ये गैर कानूनी और गैर आइनी हरकत करें। बात यह है कि हमारा कारकुनान या हमारी लीडरशिप बिल्कुल एक पेश पे है। जब जब कोई फैसला होगा हम सब सड़कों पे होंगे। दूसरी बात, जहाँ तक इस बात का ताल्लुक है कि हज़ारों की तादाद में हमारे वर्कर्स गिरफ्तार हैं, उसके बावजूद क्या लोग बाहर आएंगे कि नहीं आएंगे? देखें, ये एक काज है। कोई भी काज हासिल करने के लिए, बहुत बड़ा मकसद हासिल करने के लिए आपको कुर्बानियाँ देनी पड़ती हैं, और हम दे रहे हैं। इन यजीदियों से हमें क्या और तवक्को हो सकती है? इन बेईमान लोगों से जो एक वोट चोरी करके मैंडेट पे डाका डाल के जिस तरह मुसल्लत किए गए हैं, और आज जिस तरह निज़ाम इंसाफ पे हमला आवर हैं, जिस तरह जमहूरियत को उन्होंने तमाशा और ड्रामा बना दिया है, और जिस अंदाज से आइन और क़ानून की पामाली करते जा रहे हैं, लेकिन इनसे इसलिए नफरत करती है कौम। जितने ये जुल्म ढाएंगे, जितनी ये ज़्यादतियाँ करेंगे, कौम इनसे मज़ीद नफरत करेगी, लोग निकलेंगे। इंशाअल्लाह ताला पीटीआई का वर्कर हो या आवाम हो या कौम हो, वो इनसे जितनी नफरत करती है वो सारी दुनिया को पता है, इनको भी पता है। तो ये डर खौफ जितनी देर भी पैदा करने की कोशिश करेंगे, तो लोग उससे ज़्यादा क़ुव्वत के साथ, उससे ज़्यादा जुर्रत के साथ, उससे ज़्यादा इनके खिलाफ नफरत के साथ निकलेंगे। अच्छा शुएब साहब, ये भी बताइएगा, खबरें ये आई हैं कि हमाद अजहर, सलमान रकम राजा, इनकी तलख कलामी हुई है अली अमीन गंडापुर साहब के साथ, और ये भी उस वक्त जब ये एहतजाज का सिलसिला चल रहा था। अली अमीन गंडापुर साहब से शिकायतें आपके लीडरों को भी हैं, और जरा इस तलख कलामी के वाक़े पे थोड़ी रोशनी डालिएगा। नहीं जी, ऐसी कोई बात नहीं है। बात ये होती है कि जब आप कभी किसी महफिल में, किसी मीटिंग में, किसी डिस्कशन में बैठते हैं, तो डिस्कशंस को आप तल्ख कलामी नहीं कह सकते। तो मैंने कहा ना कि हमारे दरमियान इख्तलाफ राय होता है। राय की डिस्कशन होती है एक गोल अचीव करने के लिए, उसका तरीक़ाकार पे इख्तलाफ होता है, उसके अंदाज पे होता है कि किस तरीके से, किस रास्ते से हमने वहाँ उस गोल को अचीव करना है। तो लिहाजा जब किसी एक रास्ते का, एक तरीके का मकसद या उसका वो पूरा हो जाता है, तो फिर हम उस गोल तक हासिल करने की कोशिश करते हैं। ऐसी कोई बात नहीं है, ये सिर्फ जिसको कहते हैं ना अफवाहें हैं, उस पर कोई हकीकत नहीं है। शोएब साहब, दूसरी अहम बात है, वो है इमरान खान साहब की बानी तहरीक इंसाफ की सेहत के हवाले से। अच्छा, आप भी, दीगर आपकी जमात के जो बड़े ओहदेदारान हैं, वो भी, यहाँ तक के खान साहब की बहनें भी एक तशवीश का इज़हार कर चुकी हैं कि उनकी सेहत खराब है, सेहत ठीक नहीं रहती है, और फिर और भी उनके अंदेशे हैं उनकी सेहत को लेकर के। अली अमीन गंडापुर साहब कहते हैं कि बिल्कुल ठीक है। तो ये क्या वजह है कि सारे इख्तलाफ जो है वो गंडापुर साहब से ही होते हैं? पूरी पार्टी एक बात कह रही होती है, वो कुछ और कह रहे होते हैं। देखिए जी, इस वक्त तो हतमी तौर पर तो हम कुछ नहीं कह सकते। हमारी इन्फॉर्मेशन है, और वो इन्फॉर्मेशन जो है वो क्रेडिबल एविडेंस है, हमारे पास क्रेडिबल इन्फॉर्मेशन है। अब उस क्रेडिबल इन्फॉर्मेशन को बुनियाद बनाकर हमने जब कोर्ट को कहते हैं, इनको कहते हैं कि भाई सिर्फ हमारी एक मुलाकात करा दे, और अल्लाह करे वो हमारी इन्फॉर्मेशन गलत हो, या वो जो हमारे खदशात हैं वो गलत साबित हो, तो इसलिए इनकी मुलाकात न कराना। और हमारा एक ही फोकल पर्सन था जो अडियाला जेल वालों के साथ कोऑर्डिनेट करता था, इंतजार पर जो था, उसने रिट पिटीशन, कंटेम्प्ट पिटीशन फाइल की कि जनाब मिलने नहीं दिया जा रहा, उसको एक दिन रात को पहले उठा लिया। आज 5-6 दिन हो गए हैं उसको उठाए हुए, अभी तक वो भी गायब है। तो बात यह है कि ये जब आप इन सर्कमस्टांसेस को मिला के देखते हैं, मतलब है कि हमारी इंफॉर्मेशन, उसके साथ हमारी तशवीश, फिर कंटेम्प्ट करने वाले शख्स, फोकल पर्सन का अगवा हो जाना,
اور ان لوگوں کا ملاقات نہ کرنے دینا، تو یہ سارے ہمارے خدشات میں کو تقویت پہنچاتے ہیں۔ اور پھر دیکھیں جب انہوں نے ملاقات کرانی تھی تو صبح سویرے گور صاحب اور اعظم سواتی صاحب کو 7 بجے جا کر ملا دیا، جب نہیں کرانی ہوتی تو قانون قاعدہ کوئی ان کے لیے اہمیت ہی نہیں رکھتا۔ تو اور اس شنگھائی تعاون تنظیم کی آڑ میں آپ دیکھیں کہ روزانہ کی بنیاد پر بجائے اس کے لیے آپ میٹنگز کریں، اس کے لیے آپ سوچیں، ملک کی بہتری کے لیے سوچیں، اس میں کوئی یہ صرف اور صرف آئینی ترمیم کیسے ہو سکتی ہے اور کیسے نہیں ہو سکتی، اس کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں۔ ان کٹ پتلیوں کو ملک کا کوئی خیال نہیں ہے، ان کٹ پتلیوں کو صرف یہ ہے کہ کسی طریقے سے یہ جو ہم نے چوری اور ڈاکہ زنی کی ہے وہ اس کے اوپر پردہ پوشی پڑی رہے، قاضی فائزہ جیسی ایک عدالت اور مسلط کی جائے، نظام انصاف کو تباہ و برباد کر دیا جائے، کینگرو کورٹس بنا دی جائیں، اور یہاں انصاف کو ہم اپنے ہاتھوں میں اس طریقے سے استعمال کریں کہ جو ہم چاہیں وہ ایک کٹ پتلی جج بیٹھا ہوا ہو اس سے اپنی مرضی کے فیصلے لے لیں، اور اس کے علاوہ ان کو یہ یقین ہو کہ وہ منی لانڈرنگ کریں، پیسہ ملک سے لوٹ کے لے جائیں، جدھر چاہیں جو چاہیں کریں، اوپر کے چند مخصوص لوگوں کے مفادات کا تحفظ ہو، باقی عوام بھوکی مرتی ہے تو مر جائے، ان کو کوئی پرواہ نہ ہو۔ تو ان کے راستے میں رکاوٹ صرف عدالتی نظام ہو سکتا ہے، عدالت انڈیپینڈنٹ ججز ہو سکتے ہیں جن کے راستے میں رکاوٹیں پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ احتجاج کرنے کا پورا حق ہے شعیب صاحب کہ آپ بالکل احتجاج کریں، لیکن دوبارہ میں کہوں گا ایسے وقت کا انتخاب کرنا جب ایس سی او سمٹ ہو رہا ہے، اب دنیا بھر سے مہمان یہاں پہ آئے ہوئے ہیں، آپ اگر دوبارہ سے اسلام آباد کو بلاک کرنے کی چوک کرنے کی کوشش کریں گے تو پھر تو ریاست اپنے پورے مائٹ کے ساتھ آئے گی سر، جو بن سکا آپ کو روکنے کے لیے وہ کرے گی، آپ بلکہ خواجہ آصف نے بھی کہا، دیگر نے بھی کہا کہ وہ آپ کی مرمت کریں گے۔ تو سر اگر آپ ایسے موقع پہ 10 دن اگر آپ ویٹ کر لیں اس کے بعد احتجاج کر لیں، لیکن اگر آپ اب کریں گے تو ریاست تو سر پھر آپ پہ سختی کرے گی۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ مجھے یہ بتائیں ان بدماشوں کو کون سی کمی رکھی ہے جو پچھلے احتجاج میں ہم نے کیا ہے؟ یعنی جو سب سے اجازت نامے کے ساتھ ہم نے جلسہ کیا اس میں میرے سمیت ہم دہشت گردی کے مقدموں میں جیلوں میں رہے ہیں، جو ہم نے ابھی پرامن ترین ڈی چوک میں احتجاج کیا اس میں کون سی انہوں نے سختی نہیں کی، ہمارے لوگوں پہ تشدد نہیں کیا، خندقیں نہیں کھودی، ڈرون سے شیلنگ نہیں کی، کون سی بےایمانی ہے جنہوں نے نہیں کی؟ ان بدماشوں سے میں پوچھتا ہوں راولپنڈی میں کون سا شنگھائی تعاون تنظیم ہو رہی تھی، وہاں پروٹیسٹ تھا، ان لوگوں نے کیا نہیں کیا، وہاں کتنی شیلنگ نہیں کی، کتنی گرفتاریاں نہیں کیا سینکڑوں کی تعداد میں۔ اسی طرح لاہور میں کون سا پرابلم تھا جب اجازت کے ساتھ ہم کانا میں ہمیں اجازت دی جلسہ کرنے کے، وہاں کون سے راستے بلاک نہیں کیے، کون سا انہوں نے بےایمانی اور بدماشی نہیں کی؟ ملتان میں کون سا شنگھائی تعاون تنظیم ہو رہی ہے جو کل ہوا ہے کہ لوگوں کو نہیں اٹھایا؟ ان بدماشوں اور بےایمانوں کے پاس نہ یہ سچے ہیں، یہ جھوٹے لوگ ہیں، ان کے پاس کوئی دین ایمان نہیں ہے، ان سے کوئی ہمیں توقع نہیں ہے کہ یہ سچ بولیں گے۔ دوسرا ان بدماشوں سے میں پوچھتا ہوں کہ ان کو آدھے گھنٹے کی 1 گھنٹے کی ملاقات کرانے میں کیا پرابلم ہے؟ مجھے بتائیں نا، اس میں یہ سائنس انوالو ہے کہ نہیں جناب ہم آپ کی آدھے گھنٹے ملاقات نہیں کرا سکتے؟ سر ہمارے کہتے لیڈر کی ہیں ایک کہ یہ زندگی کا ملک سوال ہے۔ ان بدماشوں سے پوچھتا ہوں کہ ہمارے جب لیڈر کو نقصان پہنچ جائے گا ہم انتظار کرتے رہیں کہ یہ جو بدماشی کرنا چاہیں کر لیں، ہم احتجاج بھی نہ کریں؟ سے روکا جائے گا۔ روکیں گے تو پہلے کون سا نہیں روکا؟ جب یہ روکیں گے تو روکیں، پہلے بھی روکا تھا اب بھی روکیں گے، لیکن سوال یہ ہے کہ انہوں نے پہلے کون سا کہا تھا کہ جی ہم نہیں روکیں گے، آئیں جی فلاں جگہ پہ آپ احتجاج کر لیں۔ تو جو سنجانی میں ہمارا جلسہ کرایا اجازت نامے کے ساتھ اس پہ کون سے پرچے نہیں کیے؟ کون سا دن ہے جو ہم نے 9 ایف آئی آر دہشت گردی کی میں بھگت رہا ہوں؟ کون سا دن ہے جس دن انہوں نے ہمارے خلاف ایف آئی آر نہیں کاٹی؟ کون سا دن ہے جنہوں نے کہا آئیں جی یہاں آ کر آپ احتجاج کر لیں یا جلسہ کر لیں؟ یہ ایک بدماشیہ مسلط ہے ہمارے ملک کے اوپر، اس بدماشیہ کے پاس نہ اخلاقی ساکھ ہے، نہ آئینی ساکھ ہے، نہ قانونی ساکھ ہے۔ وہ رنگ باز خواجہ آصف ہارا ہوا ہے ریحانہ ڈار سے، اور وہ ان کے اوپر بدماشیاں کر رہا ہے، صبح شام وہاں پرچے کر رہا ہے، کبھی ان کا گھر گرا رہا ہے، کبھی گھر میں گھس جاتے ہیں، کبھی ان کے اوپر تشدد ہوتا ہے، کبھی ایک بھائی کو اٹھایا جاتا ہے، کبھی دوسرے کو اٹھایا جاتا ہے، کبھی ان کی بہو کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے، کبھی ان کی ریحانہ دار کے ساتھ زیادتیاں کرتے ہیں۔ ان بدماشوں کے پاس کوئی اخلاقی، قانونی، آئینی جواز نہیں ہے کہ یہ باتیں کر سکیں سوائے بدماشی کے، بےایمانی کے، 2 نمبری کے۔ انشاءاللہ تعالیٰ ان کا تو سر احتساب ہوگا، اگر چند دن کی ضرورت ہے، اگر چند دن انتظار کیجیے۔ اگر ملک ہے سر تو پھر احتجاج رک جائے گا، پھر احتجاج نہیں کریں گے سر آپ؟ بالکل نہیں کریں گے، آج کرا دیں آدھے گھنٹے کی 1 گھنٹے کی ملاقات کرا دیں، ہمیں ان کے بارے میں پتہ تو چلے کہ ان کے وہ خیریت سے ہیں، ان کو میڈیکل ایڈ مل رہی ہے، میڈیکل فیسلٹی مل رہی ہے۔ ہم نے یہی تو کہا ہے کہ ڈاکٹر اور ان کی بہن سے ملاقات کرا دیں۔ کیا کہا ہے ہم نے؟ کون سا انلیگل مطالبہ کیا ہے؟
ان بدماشوں سے پوچھیں کہ تم لوگوں کو ملک کا خیال نہیں ہے. ایک موسٹ پاپولر لیڈر جو ہے اگر ان کو تم ایلیمنیٹ کرنے میں تلے ہوئے ہو کہ اور تم اس کی آڑ میں کہ نہیں جی شنگھائی تعاون تنظیم ہو رہی ہے. بات یہ ہے کہ تم بدماشوں کو اس بات کا احساس اگر ہوتا تو پچھلے 4 دن سے تم تو آئینی ترمیم کے پیچھے بھاگ رہے ہو. تمہیں کہاں تعاون تنظیم کا احساس ہے؟ ملک تو تمہارے لیے جائے بھاڑ میں. ان لوگوں کے لیے ملک کی حیثیت کیا ہے؟ ان لوگوں نے تو بھاگ جانا ہے. یہ کبھی ایون فیلڈ اپارٹمنٹ میں کبھی دبئی میں اقامے رکھے ہوئے. کیوں رکھے ہوئے؟ اس لیے رکھے ہوئے. ان کا سارا پیسہ منی لانڈرنگ کے ذریعے ملک سے باہر پڑا ہوا ہے. ان کو پتا ہے کہ ٹرو آنےسٹ لیڈر ملک سے باہر آئے گا, ادھر سے جیل سے باہر آئے گا تو ان کا احتساب ہوگا, اور جسٹس سسٹم ٹھیک ہو جائے گا تو یہ بےایمانی نہیں کر پائیں گے. جسٹس سسٹم درست ہوگا تو یہ تو ایک دن بھی اقتدار میں نہیں رہ سکتے. شاہ صاحب ہمارے پاس مزید وقت ہوتا تو اس پہ مزید بات کرتے. آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا. آپ کا بہت بہت شکریہ. ناظرین یہاں پر ایک وقفہ لیں گے, وقفے کے بعد حاضر ہوں گے. اس کے بعد حاضر ناظرین 8 فروری کے انتخابات کے بعد سے ان پر سوال اٹھائے جا رہے ہیں. انتخابی نتائج پر عدم اعتماد کا اظہار کیا جا رہا ہے. جس فریق کو شکایت ہے وہ طریقہ کار کے تحت اپنی شکایت متعلقہ یعنی الیکشن کمیشن میں درج بھی کرا چکا ہے. اب اگر یہ چھان بین شروع ہوتی ہے, متعلقہ حلقے کھولے جاتے ہیں تو ایسا کیا ہو سکتا ہے جس سے حکومت بھی خوف زدہ ہے؟ آئیے ناظرین, اس پر ہماری ٹیم نے ڈاکیومنٹری تیار کی ہے, ملاحظہ کیجیے. یہ جنگ جو ہے اس نہج پہ نہ پہنچے, اس پوائنٹ پہ نہ پہنچے جہاں پہ یہ جو آپ باتیں کر رہی ہیں وہ ہو, یا جن خدشات کا میں اظہار کر رہا ہوں وہ ہو. پاکستان کی انتخابی تاریخ نے بہت سے اتار چڑھاؤ دیکھے, مگر پاکستانی تاریخ میں یہ پہلی بار ہے کہ بظاہر انتخابات جیتنے والے خوف کا شکار ہیں, اور وہ خوف ہے انتخاب کے احتساب کا. حکومتی حلقوں کو یہ خوف لاحق ہے کہ اگر انتخابات میں جیتی گئی ان کی نشستوں کا احتساب ہوا تو بات ہی نہیں, حکومت بھی ان کے ہاتھ سے جا سکتی ہے, اور پھر اپوزیشن کے بینچوں پر بیٹھی تحریک انصاف حکومت میں آ سکتی ہے. اقتدار کی غلام گردشوں کا یہ نظام بدل سکتا ہے. یہ خوف حکمرانوں کے بیانات سے چھلک رہا ہے. خواجہ آصف نے کہا کہ اکتوبر میں عدلیہ میں تبدیلی آنے کے بعد عام انتخابات کا آڈٹ ہو سکتا ہے. اس وقت انتخابات میں بے ضابطگیوں کی 377 درخواستیں دائر کی گئی ہیں. یہ داد و شمار فافن کے ہیں, اور انتخابی احتساب کے اس عمل کو سبوتاژ کرنے کی کوشش بھی کی جا رہی ہے. جمعے کے روز کراچی کے حلقے 231 میں 4 پولنگ سٹیشنز پر ووٹوں کی دوبارہ گنتی شروع ہوئی تو نامعلوم نقاب پوشوں نے الیکشن کمیشن کے دفتر پر حملہ کر دیا. بیلٹ پیپرز اور انتخابی سامان سے بھری بوری جلا دی گئی. اگر تو عام انتخاب کا احتساب ہوتا ہے تو کیا منظرنامہ ہوگا, اس کا ایک جائزہ اگر الیکشن کمیشن کی جانب سے اپلوڈ کیے گئے فارم 45 کی نظر سے لیا جائے تو جو صورتحال سامنے آتی ہے وہ آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں. سب سے پہلے کراچی کے حلقہ 231 پر نظر ڈالتے ہیں. یہاں سے پیپلز پارٹی کے عبدالحکیم بروچ کامیاب ہوئے, اور تحریک انصاف کے حمایت یافتہ خالد محمود علی نے ان کی کامیابی کو چیلنج کیا ہوا ہے. اسی حلقے کا فارم 45 الیکشن کمیشن نے اپلوڈ کیا ہے. اس پر پولنگ سٹیشن نمبر 65 کے ووٹ دیکھے جائیں تو خالد محمود علی کے نام کے سامنے درج خانے میں بس ایک چھوٹی سی لکیر کھینچی گئی ہے. اگر تو اس پولنگ سٹیشن سے خالد محمود علی کو کوئی ووٹ نہیں ملا تھا, یہاں صفر کا حصہ درج کیا جانا چاہیے تھا. جیسے کہ دیگر پولنگ سٹیشنز کا ڈیٹا درج کرتے ہوئے اگر کسی امیدوار کو کوئی ووٹ نہیں ملا تو اس کے ووٹ کے آگے صفر ہی لکھا گیا. اسی حلقہ 231 کے فارم 45 میں پولنگ سٹیشن نمبر 98 کے ووٹ دیکھے جائیں تو خالد محمود علی کے نام کے آگے والا خانہ بالکل خالی چھوڑ دیا گیا ہے. اگر تو انہیں کوئی ووٹ ہی نہیں ملا تو اس پہ صفر لکھا جانا چاہیے تھا. اسی حلقے کے فارم 45 میں پولنگ سٹیشن نمبر 175 کے نتائج پر نظر ڈالیں تو خالد محمود علی کے نام کے سامنے درج ووٹ کاٹے گئے ہیں. کراچی کے ایک اور حلقہ NA 240 کا فارم 45 دیکھیں تو اس میں بھی ایک دلچسپ صورتحال دیکھنے میں آتی ہے. یہاں سے MQM کے ارشد وہرا کامیاب ہوئے. اسی حلقے کے فارم 45 میں جن پولنگ سٹیشن میں تمام پولنگ ایجنٹس کے دستخط موجود ہیں وہاں MQM کو محض 2 سے 10 کے درمیان ووٹ ملے ہیں, جبکہ سلیم مانوی والا اور رمضان کو 100 سے زائد ووٹ ملے. لیکن جن پولنگ سٹیشنز پر فارم 45 پر پولنگ ایجنٹس کے دستخط موجود نہیں وہاں سے MQM کے امیدوار 300 سے 500 کے درمیان ووٹ حاصل کرتے رہے. لاہور کے NA 128 سے اون چودھری کامیاب ہوئے اور سلمان اکرم راجہ کو شکست ہوئی. اسی حلقے کے اپلوڈ کیے گئے فارم 45 کا جائزہ لیا جائے تو بھی دلچسپ صورتحال نظر آتی ہے. NA 128 کے پولنگ سٹیشن نمبر 7 میں ڈالے گئے ووٹ دیکھے جائیں تو سلمان اکرم راجہ کو 361 ووٹ پڑے اور فارم 45 کے مطابق اون چودھری کو 493 ووٹ پڑے. ڈالے گئے تمام
तमाम वोट गिने जाएं तो ये 970 बनते हैं और फॉर्म 45 पर लिखा भी 970 ही है। लेकिन अब अगर ओन चौधरी के वोट 493 की बजाय सिर्फ 93 हिसाब से गिने जाएं तो ये गिनती 570 बनती है। और अगर आप फॉर्म 45 पर देखें तो यही लगता है कि 570 का हिस्सा काट कर 970 लिखा गया है और इनमें से 9 वोट ऐसे थे जो बाद में बैलेट बॉक्स से बरामद हुए, इसी वजह से गिनती से खारिज हो गए। अगर 570 में 9 जमा करें तो 579 बनता है और फॉर्म 45 पर देखने से ये वाज़ेह हो रहा है कि 579 को 979 बनाने की कोशिश की गई है। इसी तरह पोलिंग स्टेशन नंबर 17 में डाले गए वोट देखे जाएं तो सलमान अकरम राजा को 285 और फॉर्म 45 के मुताबिक ओन चौधरी को 688 वोट पड़े। डाले गए तमाम वोट गिने जाएं तो फॉर्म 45 के मुताबिक ये 1052 बनते हैं, लेकिन गौर से देखने पर मालूम होता है 1052 के हिस्से से छेड़छाड़ की गई है। और अब अगर ओन चौधरी के वोट 688 की बजाय सिर्फ 88 के हिसाब से गिने जाएं तो कुल वोट 452 बनते हैं। अब दोबारा फॉर्म 45 पर 1052 के हिस्से को देखें तो क्या लग नहीं रहा कि 452 को 1052 बनाया गया है। 28 वोट ऐसे थे जो बैलेट बॉक्स से बरामद हुए लेकिन गिने न जा सके। 452 में ये 28 वोट शामिल करें तो कुल वोट 480 बनते हैं, लेकिन क्या लग नहीं रहा कि फॉर्म 45 पर डाले गए कुल वोटों की तादाद को 480 की बजाय 1080 बनाने की कोशिश की गई है। हल्का N 128 से ही पोलिंग स्टेशन नंबर 19 का फॉर्म 45 भी देख लेते हैं। यहाँ से सलमान अकरम राजा को 273 वोट पड़े और फॉर्म 45 के मुताबिक ओन चौधरी को 973 वोट पड़े। डाले गए तमाम वोट गिने जाएं तो फॉर्म 45 के मुताबिक ये 1401 बनते हैं, लेकिन अगर आप गौर से देखें तो मालूम होगा कि 1401 के हिस्से से छेड़छाड़ की गई है। अब अगर ओन चौधरी के वोटों को दोबारा गौर से देखें तो ये मालूम होगा कि 973 के हिस्से से भी छेड़छाड़ की गई है। यूँ लगता है 1 को 9 बनाने की कोशिश की गई है। इस शक को दूर करने के लिए ओन चौधरी के वोट 973 की बजाय 173 के हिसाब से गिने तो कुल वोट 601 बनते हैं। अब दोबारा 1401 का हिस्सा गौर से देखें, क्या लग नहीं रहा कि 601 को 1401 बनाने की कोशिश की गई है। 26 वोट ऐसे थे जो बैलेट बॉक्स से बरामद हुए लेकिन गिने न जा सके। 601 में 26 जमा करें तो कुल 627 वोट बनते हैं। अब आप फॉर्म 45 पर फिर से देखें, पहले 627 को 1427 बनाने की कोशिश की गई, वो कोशिश नाकाम हुई तो फिर से काट कर 1427 लिखा गया। अब हल्का N 128 से पोलिंग स्टेशन नंबर 21 पर फॉर्म 45 देखते हैं। यहाँ से सलमान अकरम राजा को 185 और इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पर अपलोड किए गए 45 के मुताबिक ओन चौधरी को 894 वोट पड़े। डाले गए तमाम वोट गिने जाएं तो 1037 बनते हैं। यही फॉर्म 45 पर लिखा है, लेकिन गौर से देखने पर मालूम होता है 1137 के हिस्से से छेड़छाड़ की गई है। यूँ लगता है 3 को काट कर 1 लिखा गया है और इसके पीछे भी इजाफी 1 लगाया गया है। लेकिन ओन चौधरी के वोट 894 की बजाय सिर्फ 94 के हिसाब से गिने जाएं तो कुल वोट 337 बनते हैं और फॉर्म 45 को देख के भी यही लग रहा है कि 337 को 1037 बनाने की कोशिश की गई है। 24 वोट ऐसे थे जो बैलेट बॉक्स से बरामद हुए लेकिन गिने ना जा सके। 337 में 24 जमा करें तो 361 बनता है और आप फॉर्म 45 को देखें तो यही मालूम होता है कि 361 को 1061 बनाने की कोशिश की गई है। अब हल्का N 128 से पोलिंग स्टेशन नंबर 29 का फॉर्म 45 भी देख लेते हैं जो इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पर अपलोड किया गया है। इसके मुताबिक सलमान अकरम राजा को 303 और ओन चौधरी को 435 वोट मिले हैं। डाले गए तमाम वोट गिने तो 816 बनते हैं, लेकिन फॉर्म 45 पर 516 दर्ज हैं। तहम अगर ओन चौधरी के वोट 435 के बजाय 135 के हिसाब से गिने जाएं तो वोट 516 बनते हैं। अब आगे देखें, इस फॉर्म 45 के मुताबिक 10 वोट ऐसे थे जो बैलेट बॉक्स से बरामद हुए लेकिन गिने ना जा सके। 516 में 10 शामिल करें तो 526 बनते हैं। फॉर्म 45 गौर से देखने पर मालूम होता है कि यहाँ 526 को 826 बनाने की कोशिश की गई है। ये तो हमने N 128 के सिर्फ 6 पोलिंग स्टेशन के फॉर्म 45 दिखाए हैं। इस तरह कई पोलिंग स्टेशन के फॉर्म 45 में दर्ज वोटों में छेड़छाड़ की गई है। अब हल्का N 130 लाहौर के फॉर्म 45 पर नजर डालते हैं। यहाँ से मुस्लिम लीग नून के बानी नवाज शरीफ और तहरीक इंसाफ की हिमायत याफ्ता उम्मीदवार यास्मीन राशिद का मुकाबला था और नवाज शरीफ कामयाब हुए। इसी हल्के के पोलिंग स्टेशन नंबर 28 का फॉर्म 45 देखें तो यास्मीन राशिद को 136 और नवाज शरीफ को 191 वोट पड़े। इस हिसाब से डाले गए कुल वोटों की तादाद 348 बनती है, लेकिन फॉर्म 45 पर यह तादाद 248 लिखी है और अगला खाना 10 वोटों की कुल तादाद वाला है। यहाँ 2 को 3 बनाते हुए ये तादाद 348 ही लिखी गई है। अब नवाज शरीफ के लिखे वोट देखे जाएं तो 91 से पहले जो एक हिस्सा डाला गया है इसका स्टाइल मुख्तलिफ है और इम्कान इसी बात का है कि नवाज शरीफ के वोट असल में 91 थे, इन्हें 191 बनाया गया और इसके बाद
वोटों की कुल तादाद को भी 248 की बजाय 348 बनाना पड़ा। इसके अलावा भी कई पोलिंग स्टेशन के नताइज में नवाज शरीफ को मिले वोटों की तादाद के शुरू में 1 का इजाफी हिस्सा लगाया गया है, जिसके बाद कुल वोटों की तादाद में भी रद्दोबदल किया गया है, लेकिन इसके साथ ही दस्तखत भी किए गए हैं। अब हल्का NA 64 के फॉर्म 45 पर नजर डालते हैं। यहाँ से मुस्लिम लीग काफ के चौधरी सालिक हुसैन और तहरीक इंसाफ की हिमायत याफ्ता उम्मीदवार कैसरा इलाही में मुकाबला था। चौधरी सालिक हुसैन कामयाब हुए। अब इस हल्के के पोलिंग स्टेशन नंबर 2 के फॉर्म 45 पर नजर डालते हैं। उसे देखकर मालूम होता है चौधरी सालिक हुसैन के 148 वोटों को 348 बनाने की कोशिश की गई। कैसरा इलाही के 215 वोटों को सिर्फ 15 करने की कोशिश की गई। 2 को काटकर 0 लिखा गया है। ये बात इससे भी साबित होती है कि दीगर जिन उम्मीदवारों के वोट 2 डिजिट्स में थे, जैसे साहिदा शरीफ ने 17 वोट लिए, तो इनके वोट 0 1 7 की बजाय सिर्फ 1 7 यानी 17 लिखे गए हैं। कैसरा इलाही के वोट भी सिर्फ 15 होते तो इन्हें 1 5 लिखा जाता, लेकिन ये वोट 0 1 5 लिखे गए। इसी तरह पोलिंग स्टेशन नंबर 3 में भी यही नजर आता है कि कैसरा इलाही के 551 वोटों को 0 1 5 बनाया गया। पोलिंग स्टेशन नंबर 4 में भी कैसरा इलाही के 47 वोटों से पीछे 1 0 लगाया गया, जबकि दीगर उम्मीदवारों के जिनके वोट 2 डिजिट्स में हैं वो 2 डिजिट्स में ही लिखे गए हैं। और चौधरी सालिक हुसैन के दर्ज वोटों में भी छेड़छाड़ वाज़ेह नजर आ रही है। एक इम्कान ये भी है कि कैसरा इलाही को मिले वोटों का पहला हिस्सा 0 करके वही हिस्सा सालिक हुसैन के वोटों में लिख दिया गया, ताकि कुल वोटों की तादाद में छेड़खानी न करना पड़े। दीगर पोलिंग स्टेशन के नताइज में भी यही नजर आ रहा है। कैसरा इलाही को मिले वोटों का पहला डिजिट 0 किया गया और सालिक हुसैन के वोटों के पहले डिजिट में ऐसा मालूम हो रहा है कि तब्दील किए गए हैं। ये हकायक हमने इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पर अपलोड किए गए फॉर्म 45 से आपके सामने पेश किए हैं, लेकिन क्या इनकी बुनियाद पर इन हलकों के नताइज गलत करार दिए जा सकते हैं? इसका फैसला भी इलेक्शन ट्रिब्यूनल नहीं करना है, मगर तारीख के इस मोड़ पर खड़ा हर पाकिस्तानी इदारों की तरफ देखता है और सवाल करता है, अगर इसके डाले गए वोट की इज्जत और हुर्मत बाकी नहीं रहती, फिर ये जमहूरी तमाशा है ही किस लिए? फिर इक़्तिदार की बंदर बांट के लिए अरबों का इलेक्शन क्यों? फिर ये इलेक्शन कमीशन क्यों? और अगर किसी को बुरा ना लगे तो इलेक्शन का ढोंग भी क्यों? अगर ये मुल्क जमहूरी है, इस मुल्क में जमहूरी इदारे हैं, जमहूरी निज़ाम है, फिर जमहूर का वोट किधर है? नाज़रीन, ये डॉक्यूमेंट्री आपने देखी। यहाँ पर हम वक्फा लेंगे, लेकिन आपको बताएंगे वक्फे के बाद डॉक्टर जाकिर नाइक को लेकर के और पाकिस्तान के उनके विजिट को लेकर के बहुत हंगामा है। आखिर उन्होंने ऐसी क्या बात कह दी कि भूचाल आ गया? ब्रेक के बाद हाज़िर नाज़रीन, आलमी शोहरत याफ्ता इस्लामी स्कॉलर डॉक्टर जाकिर नाइक पाकिस्तान पहली बार आए। पाकिस्तान में होने वाली इनकी तकारीर और सवालात के जवाबात मौजूए बहस बने हुए हैं। इन्हें तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। कभी वो किसी के सवाल पर गुस्से में आ जाते हैं, कभी शादी ना करने वाली खवातीन को पब्लिक प्रॉपर्टी कह देते हैं, कभी कह देते हैं कि लड़की को देखकर जिसे हलचल ना हो वो डॉक्टर के पास जाए। कभी वो औरत की मुलाजमत, कभी औरत की हुक्मरानी पर गिरफ्त करते हैं, कभी यूट्यूब की कमाई को आराम करार देते दिखाई देते हैं। और डॉक्टर जाकिर नाइक स्टेट गेस्ट कराची में इज्तिमा से गुफ्तगू करने के दौरान डॉक्टर जाकिर नाइक से एक खातून ने बच्चों से जिनसी ज्यादती के बारे में सवाल किया। नाज़रीन, तो डॉक्टर जाकिर नाइक इस सवाल पर गुस्से में आ गए, सवाल करने वाली खातून से ही माफी मांगने का मुतालबा कर डाला। नाज़रीन, डॉक्टर जाकिर नाइक इस्लामाबाद में यतीम बच्चों की एक तकरीब के दौरान फोटो सेशन से कबल स्टेज से उतर गए, जिसके बाद एक तनाज़ा खड़ा हो गया। जिसकी वजाहत करते हुए डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि वो स्टेज से इसलिए उतरे थे क्योंकि इस्लाम में आप बालिग और नामहरम लड़कियों को छू भी नहीं सकते। हालांकि नाज़रीन, बच्चों को शीट तो छुए बगैर भी दी जा सकती थी। इसके बाद नाज़रीन, डॉक्टर जाकिर नाइक ने एक तकरीब में यह भी फरमाया कि अगर किसी खातून को शादी करने के लिए मर्द ना मिले तो उसके पास 2 ऑप्शंस ही रह जाते हैं। पहली ऑप्शन ये होती है कि वो ऐसे मर्द से शादी कर ले जो पहले से शादीशुदा हो। दूसरी ऑप्शन ये है कि वो बाजारी औरत बन जाए। वो शादी करने के लिए मर्द नहीं मिलेंगे तो क्या ऑप्शन है उनके लिए? 2 ऑप्शन है। चाहे पहला ऑप्शन है कि वो ऐसे मर्द से शादी करे जिसकी बीवी ऑलरेडी है, या वो बाजारी औरत बन जाए। बाजारी औरत, इतना सख्त लफ्ज, मैं इंग्लिश में बोलता हूँ पब्लिक प्रॉपर्टी। लोग एतराज लेते, मैं कहता हूँ इससे अच्छा लफ्ज मेरे पास है नहीं। नाज़रीन, डॉक्टर जाकिर नाइक गैर शादीशुदा औरतों के बारे में ये कैसे कह सकते हैं कि वो बाजारी औरत? क्या कोई खातून गैर शादीशुदा रहते हुए भी पाकीज़ा जिंदगी नहीं गुजार सकती है?
وہ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ کسی یا کس دلیل کے تحت کہہ سکتے ہیں, کس تحقیق کے تحت کہہ سکتے ہیں, حتیٰ کہ کسی کے حق کے تحت, یعنی کس حق کے تحت انہوں نے یہ سٹیٹمنٹ دے دی, اس پہ سوال کیا ہے. اس میں کوئی شک نہیں ناظرین کہ وہ عالمی مبلغ اسلام ہے, ان کا بہت بڑا نام ہے, اس لیے ان کے لیے احتیاط کا دامن پکڑنا کسی بھی عام شخص سے زیادہ ضروری ہے. اسی طرح ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب ایک ٹی وی پروگرام میں خاتون اینکر کے روبرو بیٹھے تو ایسی بات کر دی جو شاید ہی کوئی پاکستانی عالم دین اتنے بولڈ انداز میں کر سکتا. کہا کہ ایک نیوز ریڈر خاتون یا نیوز کاسٹر خاتون کو مسلسل 20 منٹ ٹی وی پر دیکھ کر بھی کسی مرد کے دل و دماغ میں ہلچل اگر نہیں مچتی ہے تو وہ میڈیکلی بیمار ہے, اس کو ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے. ناظرین, ڈاکٹر ذاکر نائک کا یہ موقف بھی جھول کا شکار. صرف وہ ذاتی پسند اور ناپسند کی بنیاد پر ایسا موقف اپنا کر تمام مردوں پر اسے تھوپ رہے. ڈاکٹر ذاکر نائک نے اسی پروگرام میں کہا کہ کیا کسی ملک کے مرد مر گئے ہیں کہ وہاں عورت حکمران بنی؟ انہوں نے عورت کی ملازمت کو شوہر کی اجازت سے مشروط قرار دے کر راستہ تو دیا, لیکن عورت کے لیے میڈیا کی جاب کو غیر شرعی کہہ دیا. ناظرین, ڈاکٹر ذاکر نائک نے یوٹیوب کے اشتہارات کی کمائی کو بھی حرام قرار دے دیا. اس پر دیگر علماء کرام کی رائے آنا بھی ضروری ہے. انہوں نے معاشرے میں بچوں سے جنسی زیادتی کے بڑھتے واقعات کو بھی یوٹیوب کی کارستانی قرار. تو ناظرین, سوال یہ ہے کہ کیا یوٹیوب سے پہلے مسلمان یا غیر مسلم معاشروں میں جنسی زیادتی کے واقعات سامنے نہیں آتے رہے, اور خاص طور پر چرچ اور مدارس کو لے کر کے ایسے واقعات آئے روز میڈیا میں نشر نہیں کیے جاتے تھے؟ سوال یہ ہے کہ مدارس میں اور چرچز میں ایسے واقعات کیوں نہیں رک پاتے ہیں؟ ناظرین, کیا وہاں پر یوٹیوب کی کارستانی دکھائی دیتی ہے؟ ڈاکٹر ذاکر نائک کی اسلام کے حوالے سے بہت خدمات. وہ جب سے پاکستان میں آئے ہیں عزت و اکرام کے ساتھ ساتھ ان کے لب و لہجے پر اعتراضات اٹھائے جا رہے ہیں. ان تمام اخلاقی معاملات کے باوجود ڈاکٹر ذاکر نائک ایک قابل قدر اور قابل عزت اسلامی مبلغ ہے. اس لیے ان پر لازم ہے کہ وہ کوئی بھی موقف اپنانے سے پہلے مکمل جائزہ اور دوسرا نقطہ نظر ضرور ملحوظ خاطر رکھے, کیونکہ ان کے بہک جانے سے ان کے بہت سے چاہنے والے جو ہیں وہ دکھی ہو سکتے ہیں, بہک سکتے ہیں. کے ساتھ ہی ناظرین, پروگرام سے اب تک کے لیے اتنا ہی. مجھے دیجیے اجازت. اللہ کے بعد.